अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं अमीर हमज़ा हूँ। नाज़रीन, कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी और कश्मीरी डट गए हैं। 6 अगस्त, 9 अगस्त और फिर कल कश्मीर में क्या होने जा रहा है, और फिर जो कल रावलपिंडी में कश्मीरियों का एक बड़ा एहतजाज होने जा रहा है, उस मुतल्लिक रावलपिंडी की ज़िले इंतज़ामिया ने क्या-क्या तैयारियां की हैं, रावलपिंडी में कंटेनर्स कहाँ-कहाँ लगा दिए गए हैं, इस मुतल्लिक आज की इस वीडियो में आपसे बात करूँगा। और इसके साथ-साथ जो इस्लामाबाद में एक बड़ा इज्तिमा, एक बड़ा एहतजाज किया गया जिसमें कश्मीरी भी शामिल थे, सेनेटर मुश्ताक जिसकी क़यादत कर रहे थे। उसके बाद रावलपिंडी और इस्लामाबाद की जो ज़िले इंतज़ामिया है, जो रावलपिंडी इस्लामाबाद पुलिस है, वो हरकत में आई और उन्होंने सेनेटर मुश्ताक समेत कुछ 10 से 12 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। अब तक की इतलात के मुताबिक 10 से 12 का फिगर बताया जा रहा है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि ये फिगर बढ़ भी सकता है। और उस एहतजाज में, उस धरने में या उस इज्तिमा में जितने भी लोग शरीक थे, उनके खिलाफ इस्लामाबाद की पुलिस मुकदमात भी दर्ज कर रही है। कहा जा रहा है कि तकरीबन सैकड़ों लोगों पर मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। अब कल चूँकि कश्मीर में मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न में एक बार फिर इंतखाबी दंगल सजने जा रहा है, और इस इंतखाबात में जब कश्मीरियों की जानब से इन इंतखाबात को मुस्तरद कर दिया गया है। ख़ास तौर पर अवामी एक्शन कमेटी की जानब से इन इंतखाबात को मुस्तरद कर दिया गया है और वहाँ पर एहतजाज और धरने जारी हैं। लेकिन इसके बरक्स वहाँ की जो इंतज़ामिया है या वो लोग जो इस अवामी एक्शन कमेटी और या कश्मीरियों के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं, उनकी जानब से भी अपनी अंदरूनी कार्रवाइयाँ जारी हैं। और जो कश्मीरी एहतजाज कर रहे हैं, धरने दे रहे हैं या फिर कोई इज्तिमा कर रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ करके उनको डिस्पर्स किया जा रहा है, ताकि किसी किस्म का कोई भी ऐसा वाक़या रूनुमा ना हो सके और मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न में कल हर सूरत इंतखाबात हों। अब पहले आपको इलेक्शन कमीशन ने भी एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न में जो दूसरे मरहले में आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात हो रहे हैं, उस मुतल्लिक़ उन्होंने सारी तफ़सीलात बताई हैं। पहले आपको ये तफ़सीलात बता दूँ और फिर आपको मैं ग्राउंड रियलिटी बताऊँगा कि आखिर आज़ाद कश्मीर में इस वक्त क्या सूरत हाल है और अवामी एक्शन कमेटी और कश्मीरी इस वक्त किस हाल में ज़िंदगी जी रहे हैं। इलेक्शन कमीशन की जानब से जो तफ़सीलात जारी की गई, उन्होंने बताया कि दूसरे मरहले के इनेकाद के लिए तमाम इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। दूसरे मरहले में महाजरीन के 12 हलकों समेत 21 हलकों में पोलिंग आज यानी कल इतवार के रोज़ होगी, और इस मरहले में मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न की 9 और महाजरीन की 12 नशिस्तें शामिल हैं। इलेक्शन कमीशन ने यह बताया कि पोलिंग सुबह 8 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। लेकिन आपने ये याद रखना है कि जब मीरपुर डिवीज़न में इंतखाबात हुए, जो कि आज़ाद कश्मीर में पहले मरहले में इंतखाबात थे, तो इलेक्शन कमीशन की जानब से शाम 5 बजे की बजाय 1 घंटा बढ़ा दिया गया था और शाम 6 बजे तक इलेक्शन वोटिंग का सिलसिला जारी रखा गया था। अब उसकी 2 वजूहात थी। पहली वजह तो जो इलेक्शन कमीशन ने जारी की, उन्होंने ये बताया कि जो सियासी नुमाइंदगान हैं, उनकी दरख्वास्त पर, उनके इसरार पर हमने 1 घंटा बढ़ाया ताकि वोटर्स जो हैं वो अपना वोट या अपना हक़ राहदही इस्तेमाल कर सकें। लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये कहती है कि वहाँ पर वोटर्स की तादाद ना होने के बराबर थी। पूरे मीरपुर डिवीज़न के तकरीबन 3 या 4% वोटर्स सड़कों पर निकले, वोट डालने के लिए आए, लेकिन बाकी जो मीरपुर डिवीज़न के लोग थे, उन्होंने इलेक्शन को मुस्तरद कर दिया था, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन को मजबूरन 1 घंटा बढ़ाना पड़ा। अब मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न में कल क्या होगा, ये तो कुछ कहना क़ब्ल-अज़-वक़्त होगा। अब इसी तरह जो आज़ाद कश्मीर के लोगों ने इस्लामाबाद में सेनेटर मुश्ताक की क़यादत में एक बड़ा एहतजाज किया। एहतजाज तो कामयाब रहा, यानी उस एहतजाज में सैकड़ों की तादाद में कश्मीरी निकले, लेकिन उसके बाद इस्लामाबाद पुलिस की जानब से सेनेटर मुश्ताक को भी गिरफ़्तार कर लिया गया है और इसके साथ एक जर्नलिस्ट को भी गिरफ़्तार किया गया जो वहाँ पर कवरेज कर रहे थे। और इसी तरह मुतअद्दिद लोग और भी शामिल हैं जिनको गिरफ़्तार कर लिया गया और सैकड़ों लोगों पर मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं। ये मुकदमात उसी तरह दर्ज किए जा रहे हैं जिस तरह 26 नवंबर आपको अगर याद हो तब मुकदमात दर्ज किए गए थे, या डी चौक में जब पीटीआई का प्रोटेस्ट हुआ था, एक धरना एहतजाज हुआ था, उस पर जिस तरह लोगों पर मुकदमात दर्ज हुए थे, ये मुकदमात भी उसी तर्ज के मुकदमात हैं और उसी तर्ज में एफआईआर लोगों पर दर्ज की जा रही है। लेकिन इसके बरक्स कश्मीर के अंदर मुख्तलिफ इलाकों में, मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न के मुख्तलिफ इलाकों में, नीलम हो गया, इसके अलावा जितने भी वहाँ के इलाके हैं, वहाँ पर धरने जारी हैं, एहतजाज जारी हैं।
کشمیری جو ہیں وہ ڈٹ چکے ہیں کہ ہم اس سارے پروپیگنڈے کے اس سارے بیانیے کے خلاف ہیں اور ہم اس الیکشن کو نہیں مانتے۔ عوامی ایکشن کمیٹی جو کہ کالعدم بھی قرار دی جا چکی ہے، لیکن اس کے برعکس بھی وہاں پر احتجاج اور دھرنے جاری ہیں ان کی جانب سے، اور کل تک کی اطلاعات کے مطابق وہاں پر شہادتوں کی تعداد 7 بتائی جا رہی تھی، اور اس کے علاوہ متعدد لوگ زخمی بھی تھے۔ لیکن اب سے کچھ دیر قبل وہ لوگ جو جرنلسٹ ہیں اور کشمیر میں مقیم ہیں ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کشمیر میں جو شہادتیں ہیں وہ 3 یا 4 کنفرم ہوئی ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی ہیں لیکن ابھی تک ان کی کوئی کنفرمیشن سامنے نہیں آ سکی۔ اور اسی طرح ایک ذرائع نے یہ بتایا، اور بلکہ ایک ٹویٹ بھی گردش کر رہا ہے جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ کشمیر میں اب تک 60 سے 70 لوگ زخمی اور شہید ہو چکے ہیں۔ یہ مجموعی تعداد انہوں نے بتائی ہے۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے اس کا کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن اب تک کی جو کنفرمیشن ہے وہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ تقریباً 3 یا 4 شہادتیں جو ہیں وہ کنفرم ہو چکی ہیں۔ اب اسی طرح کشمیر میں راولہ کوٹ میں بھی دھرنا جاری ہے، وہاں پر بھی احتجاج کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے برعکس اب دوسری جانب چونکہ کل اتوار کے روز پنڈی میں راولپنڈی کے پریس کلب کے سامنے ایک بڑا احتجاج کی کال دے رکھی ہے، اور اس احتجاج میں کشمیریوں کی بڑی تعداد شرکت کرے گی۔ کیا اس احتجاج کو راولپنڈی کی ضلعی انتظامیہ یا راولپنڈی کی انتظامیہ یا راولپنڈی کے بااثر افراد کامیاب ہونے دیں گے؟ اس کے متعلق راولپنڈی میں کنٹینرز لگنا شروع ہو چکے ہیں، اور ضلعی انتظامیہ بھی انڈور پالیسی اپناتے ہوئے اپنے تمام تر جو انتظامات ہیں وہ مکمل کر رہی ہے۔ یوں کہنا غلط ہوگا کہ راولپنڈی کی ضلعی انتظامیہ نے تمام تر تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ ان کا یہ موقف ہے کہ اگر کل یہاں پر احتجاج ہوا تو ہم اس کو نہیں ہونے دیں گے۔ اسی طرح جس طرح اسلام آباد میں احتجاج ہوا اور اس کے بعد وہاں پر گرفتاریاں بھی ہوئیں، ان لوگوں پر مقدمات بھی درج ہوئے، اور اسی طرح راولپنڈی میں بھی جو لوگ احتجاج میں شرکت کریں گے ان کے خلاف مقدمات بھی درج کیے جائیں گے اور ان کی گرفتاریاں بھی کی جائیں گی۔ ہو سکتا ہے کہ اگر معاملات مزید بگڑ گئے تو اس سے بھی بڑھ کر راولپنڈی کی انتظامیہ جو ہے وہ اقدامات کرے، لیکن اب کنٹینرز بھی پہنچا دیے گئے ہیں۔ اسلام آباد میں بھی کنٹینرز جو ہے مختلف مقامات پر پڑے ہیں، لیکن جو راولپنڈی کی اگر ہم ایک اسپیسیفکلی بات کریں تو وہاں پر راولپنڈی کی ضلعی انتظامیہ کی جانب سے کنٹینرز رکھ دیے گئے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ کل وہ راستے بھی بند کر دیں، روڈز بلاک کر دیں، تاکہ یہ جو کشمیری جو ہیں وہ اپنے حق کے لیے یا اس الیکشن کے خلاف احتجاج کریں گے ان کو ناکام بنایا جائے۔ اسی طرح کشمیر کے مختلف مقامات پر احتجاج اور دھرنے جاری ہیں، راولہ کوٹ اس میں شامل ہے، مظفر آباد ڈویژن بھر میں یہ احتجاج جاری ہے۔ اب میں آپ کو اس میں ایک اور کریٹیکل پوائنٹ بتاؤں تو میرپور ڈویژن میں جب الیکشن ہوئے جو کہ آزاد کشمیر میں انتخابات کا پہلا مرحلہ تھا، تو اس میں 14 لاکھ ووٹرز میں سے صرف 3 لاکھ ووٹرز نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا تھا، اور اسی طرح کہا یہ جا رہا ہے کہ مظفر آباد میں جو ووٹرز کی تعداد ہوگی وہ اس 3 لاکھ سے بھی کم ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کے انتخابات میں مظفر آباد کے کتنے ووٹرز نکلتے ہیں، اور مظفر آباد میں انتخابات کے دوران یا انتخابی دنگل کے دوران کیا مناظر ہوں گے، کیونکہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی بھی آپس میں دونوں کے درمیان کانٹے دار مقابلہ متوقع کیا جا رہا ہے، اور دونوں پارٹیاں پرامن ہیں، ایک دوسرے پر سیاسی گولہ باری بھی کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے جھنڈے بھی پھاڑے جا رہے ہیں۔ اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی جس طرح ہم نے دیکھا کہ بلاول بھٹو زرداری نون لیگ کے خلاف کڑی تنقید کر رہے ہیں، اور اسی طرح نون لیگ سے رانا ثناءاللہ پیپلز پارٹی پر کڑی تنقید کر رہے ہیں۔ اب اس سارے سینیریو میں بیچ میں ایک محسن نقوی صاحب بھی آئے، انہوں نے بھی ایک اچھی خاصی ٹھیک ٹھاک تقریر کی، اور اس میں انہوں نے اس سسٹم کو کلیب کرنے کے حوالے سے کہا، بہت ساری باتیں کی، لیکن میں صرف کشمیر کے حوالے سے بات کر رہا ہوں یا اسی پوائنٹ آف ویو کے حوالے سے آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں۔ تو اس میں یہ جو دونوں پارٹیز ہیں، اس کے علاوہ اور بھی آئی پی پی اور جماعت اسلامی اور دیگر پارٹیز بھی الیکشن کا حصہ تو ہیں، لیکن کہا یہ جا رہا ہے اور نظر آن گراؤنڈ ریالٹی پہ ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہے، لیکن دونوں پارٹیز آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت حکومت میں کولیب کر کے حکومت بنائی ہے دونوں نے۔ جی بی میں ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کو حکومت ملی تو آزاد کشمیر میں نون لیگ کو حکومت مل رہی ہے۔ اب اس کی کڑیاں کہاں سے کہاں جا کر کہاں مل رہی ہیں آپ سب میرے سے بہتر جانتے ہیں۔ کل کے الیکشن کے متعلق آپ کو لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹس دیتے رہیں گے۔ اپنے میزبان امیر حمزہ کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔